इसलिए वसूली न करो तो मेरे को रात को नींद नहीं आएगी भाई। हाँ करूँ, वसूली शुरू करूँ, मेरा साथ दोगे इंशाअल्लाह, मेरा साथ दोगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के वास्ते मेरे दोस्तों, मैं आपके सामने भीख मांगता हूँ। समझो एक मदारी, भाई मदारी को देखा ना, खेल बताता है, देखा कि नहीं? वो डुगडुगा बजाता है, बंदर नाचता है, खेल बताता है, फिर भीख मांगता है। अरे दोस्तों, ये मदारी ने भी खेल बता दिया, ये मदारी ने खेल बताया। अब मैं आपके सामने एक भीख मांग रहा हूँ मेरे दोस्तों, मैं एक भीख मांगता हूँ मेरे प्यारों, अल्लाह के वास्ते। मैं 24 घंटे में सिर्फ 1.25 घंटा आपसे मांगता हूँ, 24 घंटे में 1.25 घंटा आपसे मांगता हूं। ना मत कहना मेरे दोस्तों, ना मत कहना, इसलिए कि ये मैं नहीं मांगता, मेरे नबी ने मांगा है, मेरे मोहम्मद ने मांगा है। ये मौत जो है ना, मौत आनी तो है मेरे दोस्तों। अरे भाई हजरत मुफ्ती इम्तियाज साहब, आज एक जमाना था लोग कहते थे मुफ्ती इम्तियाज साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, आज कहते मरहूम मुफ्ती इम्तियाज साहब रहमतुल्लाह अलैह, है ना? हो गया ना मेरे दोस्तों। और बस वो तो अल्लाह उनकी बीवी को सब्र अता फरमाए और अल्लाह बच्चों को सब्र जमील अता फरमाए। मेरे दोस्तों, रोने वाले रोते चले जाते, आज मैं भी रोया चला गया, आप रोए चले गए, लेकिन वो आंख जो कितने रातों तक आंसू टपकाएगी मेरे दोस्तों, वो मासूम बच्चे कितने दिनों तक अपने बाप को याद करेंगे मेरे दोस्तों। बाप और माँ एक ऐसी नेमत है कि जिंदा हो तो भी बेटा तड़प के देखता है और मर जाए तो उनकी कब्र को भी तड़प के देखता है मेरे दोस्तों। लेकिन मैं एक बात को, जब मौलाना हबीब साहब ने मुझे कहा, मेरे दिल ने फौरन कहा, आज किसी के मौत की खबर तुझे दी जाती है, कल तेरी मौत की खबर भी तो किसी और को दी जाएगी मेरे दोस्तों। मैं भी तो मरूंगा ना, मेरे भी तो मौत की खबर दी जाएगी ना। मरना है और मेरे दोस्तों मरना, और जब मरेंगे कब्र में जाएंगे, अल्लाह का कानून है, अकॉर्डिंग टू रूल एंड रेगुलेशन ऑफ अल्लाह, अल्लाह का कानून है कि जो भी कब्र में आएगा मेरे 3 सवाल के जवाब देगा। पहला सवाल पूछूंगा मर रब्बुक, तेरा रब कौन है? दूसरा सवाल पूछूंगा मा दीनुक, तेरा मजहब क्या है? और मेरे दोस्तों हदीस पाक में लिखा, पहले सवाल का जवाब ठट करके देगा, मर रब्बुक, रब्बी अल्लाह, मा दीनुक, तेरा मजहब क्या? दीन अल इस्लाम। लेकिन तीसरा सवाल, आप हदीस उठाओ, हदीस में आता है मा कुंत तक़ूलु फी हाज़र रजुल। अगर अरबी जानने वाली उलमा किराम, हाजा अरबी जुबान में ग्रामर में इसमें इशारा, जैसे अंग्रेजी में कहते दिस कब कहेंगे? जब कोई सामने होगा, दिस ये। तो जब तीसरा सवाल होगा तो मा कुंत तक़ूलु फी हाज़र रजुल, अल्लाह कहेंगे दिस नबी के बारे में तेरा क्या कहना? तो सवाल होता है कि नबी कहाँ वहां पे? अरे मेरी कब्र तो कड़ी में, यहाँ नबी कहाँ है? मेरे दोस्तों है नबी, है नबी। क्यों है? हदीस पाक में लिखा है कि जब तीसरा सवाल होगा, अल्लाह यहां से लेके मदीने तक सारे पर्दों को उठा देगा, अल्लाह सारे पर्दों को उठा देगा। हाँ मेरे दोस्तों, मुल्ला अली कारी और दूसरे उलमा लिखते, अल्लाह सारे पर्दों को उठा देगा। अब मैं यहां कब्र में, आकाए दो जहां मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब बताओ, जब सवाल अब बीच बराबर हो गया ना, अब हादा बराबर हो गया ना। अब अल्लाह कहेगा मा कुंत तक़ूलु फी हाज़र रजुल, इस मोहम्मद के बारे में, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तेरा क्या कहना? अरे मेरे दोस्तों, जब हम नबी को देखेंगे हिम्मत होगी कुछ बोलने की? अरे कोई बड़े आलिम को देखो तो हिम्मत नहीं होती बात करने की, तो नबी को देखकर हिम्मत होगी? तो लिखा है कि हमारे नबी कहेंगे, कहो सुभान अल्लाह, क्या क्या मुबारक जुबान होगी। हमारे नबी क्या कहेंगे फरिश्तों को? क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो? वो फरिश्ते कहेंगे हम आपके बारे में पूछ रहे। हमारे नबी कहेंगे, हमारे नबी मुस्कुरा कर कहेंगे, अरे ये इनको मेरा सवाल पूछते हो? अरे पर्दा डालो, ये तो मेरा है, मैं इसका बन चुका हूं, ये तो मेरा उम्मती है, पर्दे रख दो, मेरा उम्मती है। मेरे दोस्तों तीसरा जवाब कौन देंगे? नबी क्या देंगे? मेरा, तो ये तो मेरा है। बस जैसे हमारे नबी कहेंगे ना मेरा है, तो ये भी बहुत उछलेगा, कब्र में कहेगा हाज़ा रसूलुल्लाह, हाज़ा रसूलुल्लाह, कहेगा हाँ ये अल्लाह के रसूल है, ये मोहम्मद है, ये पैगंबर है, ये पैगंबर है, ये रसूल है। वो जब कहेगा तो फौरन अल्लाह की आवाज आएगी। क्या आवाज आएगी? अफरिशूहु मिनल जन्ना, अल्बिसूहु मिनल जन्ना, वफ्तहू लहू बाबन इलल जन्ना। आवाज आएगी, जन्नत का बिछोना बिछा दो, जन्नत का कपड़ा पहना दो, इसकी कब्र में जन्नत की खिड़की खोल दो। और फिर क्या आवाज आएगी? अल्लाह कहेगा नम, अल्लाह मुर्दे को, हम लोग होंगे ना, अल्लाह कहेगा नम का नौमतिल आरूस, सो जा जैसे पहली रात को दुल्हा सोता है और दुल्हे को सिर्फ दुल्हन उठाती है, सो जा अब जन्नत की हूर तुझको उठाएगी। क्या मेरे दोस्तों वो जन्नत होगी? मैं कहता हूं हाँ, अल्लाह यकीनन हजरत मुफ्ती इम्तियाज साहब रहमतुल्लाह अलैह बड़े प्यारे नौजवान साले उम्मत के, इसलिए मैं तो कहता हूं
وہ ایک گھر کی رات ہوگی اور ایک ان کی قبر کی سہاگ رات ہوگی. وہ گھر کی رات تھی, وہ قبر کی سہاگ رات. اسی کو ہمارے نبی نے کہا موت ایک برج ہے جو ایک محبوب سے ہٹاتا ہے دوسرے محبوب تک پہنچا دیتا ہے. اور میرے دوستو, لیکن میں آپ سے ایک بات پوچھوں, جب تیسرا سوال ہوگا اور پردہ اٹھے گا اور ہمارے نبی دیکھیں گے ہاں یہ میرا امتی, اس کے چہرے پہ تو داڑھی تو نہیں ہے, اس سے کہ مرے گا تو داڑھی تھوڑی آ جائے گی, یہ بغیر داڑھی کے اندر گیا, وہاں ہمارے نبی کے سامنے پردہ اٹھا تھا, ہمارے نبی کہیں گے اس کا چہرہ نہ میری طرح نہیں, اس کی نماز نہیں, یہ ہفتہ ہفتہ گزر جاتا قرآن نہیں پڑھتا تھا, کہ مہینہ مہینہ جاتا تھا فجر کی نماز نہیں پڑھتا تھا, ارے اس کا چہرہ تو میرے چہرے کی طرح دکھتا ہی نہیں. تو ہمارے نبی کیا کہیں گے, فرشتوں کے ہمارے نبی کے چہرے کا رنگ بدلے گا, کہیں گے فرشتوں پردہ رکھو, لا عارفو ولا یعرفونی, میں اس کو نہیں پہچانتا یہ مجھ کو نہیں پہچانتا. میرے دوستو, اللہ کا اعلان آئے گا جہنم کا بچھونا بچھا دو, جہنم کا کپڑا اڑا دو, جہنم کی کھڑکی کھولو, اور اللہ قبر کو کہے گا اے قبر اس کو دبا, اس کی ہڈیاں توڑ دے, اس کی ہڈیاں توڑ دے, پتلی سے پتلی ملا دے, اس کی آنکھیں پھوڑ دے, اس کا جبڑا پھاڑ دے, اور اللہ کہے گا سب سے پہلے اس کا کفن پھاڑ کے فرشتوں کے سامنے ننگا کھڑا کر دو. او میرے پیارو, فیصلہ آپ کے حق میں ہے میرے پیارو. اس لیے میں کہتا ہوں میرے دوستو, ادھر ادھر کے چھوٹے موٹے جھگڑے میں پھنسنے سے اچھا محمدی بن جا. ارے صحیح کہہ رہا ہوں غلط؟ اب وہ اس پہ پڑا ہوا ہے, اس کی کیسی نماز نے, میری کیسی نماز نے, تو کیسا نے, میں کیسا. ارے اللہ کا بندہ چھوڑ, کب موت آ جائے گی کچھ پتا نہیں, اور اللہ تیرے کو یہ نہیں پوچھے گا کہ اس کی نماز کیسی تھی. ہاں صحیح کہ نہیں؟ ارے صحیح کہ نہیں؟ مجھے ایک بھائی نے کہا کہ مولانا وہ جواب دو, حضرت تھانوی نے ایسا کائے کو لکھا. مجھے فون پر کہتا حضرت تھانوی نے کیوں لکھا. میں نے کہا تو نے لکھا؟ کہا نا. میں نے کہا میں نے لکھا؟ کہا نا. میں کس نے لکھا؟ کہتا حضرت تھانوی نے. میں وہ اپنا جواب دیں گے, تو کائے کو فکر کرتا ہے. میرے دوستو, یہ ہمارا ایمان ہے. ارے یہ ایمان ہے. ماں کوئی کچرا ہے؟ ارے ہمیں حقدہ مدہ نہیں آتا, ہمیں کھانا پینا نہیں آتا. وہ ماں ہزاروں کی گالیاں کھاتی تھی, اور رات کو ہم بیمار ہوتے تھے تو پوری رات جاگا کرتی تھی. ارے کرتی تھی کہ نہیں؟ وہ باپ جو اپنے آپ کو غصے والا بتاتا, لیکن اس کے دل کو پھاڑ کر دیکھو, بیٹے کی محبت کو اپنے سینے میں کیسے ڈبا کے رکھا ہوا ہے. وہ تھوڑا غصے ہوتا ہے کہ میرا بیٹا کچھ کام کا بن جائے, لیکن رات کے سناٹے میں جب تہجد میں ہاتھ اٹھاتا تو کہتا اللہ میرے بیٹے کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. میرے دوستو, ہماری ماں نے کیا نہیں کیا ہمارے واسطے, کیا نہیں کیا. اور آج جوان گالی دیتا ماں کو, بے شرم. میرے دوستو غدار. اور ماں کو کہتا ماں رہنا ہو تو رہ, نہیں تو جا. اللہ اکبر. وہ ماں گھر کے کونے میں بیٹھ کے سوچتی ہوگی 4 بچوں کو میں نے رکھا, اور 4 بچے مل کر ایک بوڑھی ماں کو نہ سنبھال سکے. ارے میرے دوستو شکر کرو, اگر ہماری ماں زندہ ہے دعا کرو اللہ اور بھی برکت عطا فرمائے.